अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम डायरेक्ट लाइन के साथ मैं हूं जवेरिया ज़ैद। नाज़रीन, हालिया पाक भारत कशीदगी के दौरान पाकिस्तानी गलबे को पूरी दुनिया सराह रही है। दुनिया पाकिस्तानी पायलट्स की महारत और अस्करी क़यादत की हिकमत अमली की भी गर्विदा है। पाकिस्तान की तारीख में 8 मई से 11 मई 2025 तक का अरसा एक सुनहरी बाब के तौर पर याद रखा जाएगा। ये अरसा महज एक अस्करी कामयाबी का आगाज़ नहीं बल्कि एक कौमी यकजहती, हिकमत अमली और आलमी सतह पर पाकिस्तान की पोजीशन की मजबूती का भी गमास है। ये वो दिन थे जब पाकिस्तान ने न सिर्फ अपने दुश्मन भारत को मैदान जंग में पसपा किया बल्कि आलमी महाज पर भी उसकी धाक कम कर दी। पाकिस्तानी फौज ने दुश्मन के तमाम मंसूबों को नाकाम बनाया और भारतीय फौज को कई महाजों पर शिकस्त दी। लेकिन जनाब, ये सब भारत और टू बी स्पेसिफिक मोदी साहब को एक आंख नहीं भा रहा। इसलिए अब वो ओछे हथकंडों पर उतर आए हैं। सबसे पहले गोदी मीडिया ने दुनिया को झूठ दिखाने की भरपूर कोशिश की, भारतीय अवाम को बहकाने की कोशिश की, जिसको ना सिर्फ भारतीय अवाम बल्कि पूरी दुनिया की तरफ से तनकीद का निशाना बनाया गया। और अब ये काम कर रहे हैं मोदी साहब। बार बार अपनी हार को जीत बताने पर अवाम से दाद समेटने की झूठी कोशिश कर रहे हैं और शरंगेजी फैलाने और पाकिस्तान को धमकियां देने से भी बाज नहीं आ रहे। रियासत गुजरात में पार्टी कारकुनों से खिताब के दौरान एक बार फिर मोदी ने इल्जाम आयद किया है कि इंडिया में दहशतगर्दी की जो कार्रवाइयां हैं वो पाकिस्तान की जानिब से की जाने वाली एक सोची समझी साजिश है। ना सिर्फ ये बल्कि धमकी देते हुए पाकिस्तानियों से बल्कि नौजवानों से मुखातिब होकर कहा कि सुख चैन की जिंदगी जियो, रोटी खाओ, वरना मेरी गोली तो है ही। साथ ही साथ सिंतास मुआहदे के हवाले से बात करते हुए बोले कि अभी तो हमने सिंतास मुआहदे को मुअत्तल किया है, अभी तो इस ज़मन में बहुत कुछ करना है। मोदी के इस हालिया बयान पर तर्जुमान दफ्तर खारजा ने शदीद रद्द अमल देते हुए इसे नफरत अंगेज और पुरतशद्दुद करार दिया है। कहा यह गया है कि आलमी बरादरी को भारत की इस बयानबाजी का नोटिस लेना चाहिए। भारत इस किस्म की बयानबाजी से खित्ते के अमन और इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचाना चाहता है। पैनल के सामने सवाल रखेंगे कि पाकिस्तान से दुर्गत बनवाने के बाद मोदी सरकार अभी तक स्टेबल नहीं हो रही। क्या इस तरह की बातें करके वो शिकस्त की बौखलाहट से बचने की कोशिश कर रहे हैं? आज की दूसरी स्टोरी में हम बात करेंगे कि ना सिर्फ जंगी महाज बल्कि सिफारती महाज पर भी पाकिस्तान की जारहाना सिफारतकारी का सिलसिला जारी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की बात करें तो वो तुर्की और ईरान के दौरों के बाद आज़रबाईजान पहुंच चुके हैं, जबकि बिलावल भुट्टो जून से अमरीका में मुलाकातें करने वाले हैं। हालिया कशीदगी के तनाजुर में मजबूत सिफारतकारी कितनी अहमियत की हामिल है और पाकिस्तान का किरदार क्या है, अपने पैनल की राय इस पे जान लेंगे। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम बात करेंगे बानी पीटीआई इमरान खान साहब की, जिनकी हमशीरा अलीमा खान ने कहा है कि हमारे साथ बैठकर बात करें और हमें बताएं कि बानी पीटीआई क्या ऐसा करे और आपको क्या चाहिए जो आप उन्हें रिहा कर देंगे। वो कहती हैं कि हम तैयार हैं, अगर गिव एंड टेक करना चाहते हैं तो भी बता दें, हमें बताएं कि बानी पीटीआई क्या गिव करें और आपको आखिर चाहिए क्या। साथ ही साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुल्क गिर तहरीक शुरू करने का भी ऐलान किया है। आखिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में चल क्या रहा है और आने वाले दिनों में इस जमात की क्या स्ट्रैटेजी होगी, इस पे हम डिस्कस कर लेंगे। डिस्कशन का आगाज़ करते हैं। पैनल का तारुफ आपसे कर देती हूँ। मोहम्मद आदिल साहब हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज़ में, नसीर वागा साहब ने हमें ज्वाइन किया है और अब्दुल्ला गुल साहब भी आज के डिस्कशन का हिस्सा होंगे। आदिल साहब, सबसे पहले हम मोदी की बात करते हैं। मोदी जिस तरह की ज़बान इस्तेमाल कर रहा है, जो शरंगेज़ी फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, और अब हम देख रहे हैं कि झूठी तारीफ़ें करके और पाकिस्तान की बुराइयां करके, जैसे हमेशा से वो करते रहे हैं, और पाकिस्तान पे इल्ज़ाम आयद करके दाद वसूल करने की कोशिश कर रहे हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने इसकी शदीद अल्फाज में मजम्मत भी की है। अपनी शिकस्त का जो एक प्रेशर है उससे बचने के लिए और वो जो बौखलाहट है उससे अभी तक लग रहा है कि मोदी साहब स्टेबल नहीं हुए हैं। देखिए, मोदी तो हवास वक्ता हो गए हैं। पाकिस्तान ने उनके साथ जो किया है जवाबी हमले की सूरत में, जिसको जो है तवक्को ही नहीं थी भारत की कि पाकिस्तान की तरफ से इतना खौफनाक जो है रद्द जवाब आ सकता है, उसके बाद से अभी तक पूरी जो भारत भी के आवाम भी और हुकूमत भी परेशान है कि ये हुआ क्या है उनके साथ। और अब ये जिस किस्म की स्टेटमेंट जो है वो मोदी की तरफ से दी जा रही है, यकीनी तौर पे पहले भी वो बुचर ऑफ गुजरात थे, उन्होंने वहाँ पे मुसलमानों का कत्लेआम किया था, और अब जिस किस्म की गुफ्तगू की है, जिस किस्म की शरंगेज़ी की है, पाकिस्तानियों को उन्होंने कहा कि वो उनको गोली वो मार सकते हैं, तो ये जो है इसको पूरी दुनिया को इसके ऊपर नोटिस लेने चाहिए और पाकिस्तान को भी ये मामला जो है इंटरनेशनली टेकअप करना चाहिए कि इस तरह की जो बयानात हैं उससे पाकिस्तानियों की लाइफ को जो है
वो उन्होंने ख़तरे में डालने की कोशिश की है। लेकिन इन चीज़ों से फ़र्क कोई नहीं पड़ने वाला। भारत की आवाम के अंदर इस एक जो जिस तरह का मीडिया ने वहाँ पर पहले एक बयानिया बनाने की कोशिश की थी, अब बिल्कुल उसके बरक्स चीज़ें जो है वो वहाँ पर मंजर आम पर आई हैं। मीडिया के जो मंजर आम से जिन लोगों को आउट किया गया था, सोशल मीडिया के ज़रिए लोगों को पता चला है कि इंडिया के साथ हुआ क्या है। तो एक भारत के अंदर मोदी के ख़िलाफ़ जो है जो एक फ़िज़ा बन रही है, तो यकीनी तौर पर जो बाहर का इलेक्शन है उसके अंदर उसके रिज़ल्ट्स जो हैं वो रिफ़्लेक्ट करेंगे कि मोदी को उसमें मुझे लगता है कि उनको जो है वो उनके बयानियों को शिकस्त होगी और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो उनकी जो बदनीयती है वो जो सिंध ताश माहदे को मुअत्तल करने की बात है, वो अपने तमाम जो इरादे हैं उसमें मुकम्मल तौर पर नाकाम होंगे। और जिस तरह के हालात डेवलप हो रहे हैं रीजन के अंदर, उसमें मोदी के लिए चांस नहीं है कि वो इस किस्म की जो है दोबारा कोई हरकत पाकिस्तान के खिलाफ जारियत की शक्ल में करे। उसको करेगा भी तो यकीनी तौर पर एक भरपूर उसको जवाब मिलेगा। बिल्कुल ऐसे ही भरपूर जवाब दिया जाएगा। वाक़ई साहब, सिंध ताश माहदे के हवाले से जो मोदी ने बात की है, ये वो बात है जो कि हमेशा से मोदी को खटकती है। ये माहदा मोदी को खटकता है। अभी भी वो ये कह रहे हैं कि ये जो माहदा, अगर आप इसकी डिटेल्स पढ़ें तो आप हैरान रह जाएं। हमारा जो पानी है वो उसको तकसीम कर दिया गया, हमारे लोगों को पानी मिलना चाहिए, ये माहदा ख़त्म होना चाहिए। पाकिस्तान को तनकीद का निशाना बना रहे हैं कि हमने तो हल्की फुल्की सफाई की है, तो हमने डैम्स खोले हैं तो वहाँ पे सैलाब आ गया है। ये अभी तो शुरुआत है, इस ज़मन में और भी बहुत कुछ करना चाहते हैं वो। असल में मोदी का हो गया है दिमागी तवाज़न ख़राब, बल्कि कहना यूं चाहिए शायद उसके दिमाग के अंदर गोबर भर गया है। जिस तरह की वो फजूल घटिया रौनत वाली और तकब्बर वाली बातें कर रहा है, क्या अभी भी उनको मज़ा नहीं आया? अभी जो पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने उनको जवाब दिया है, ये बार बार सिंध ताश मुआहदे की बातें करते हैं, ये भूल जाएंगे सारा कुछ। इनको लग पता जाएगा कि पाकिस्तान के साथ किस तरह माथा लगाया जाता है। बात यह है कि पहले तो वो अपने यशवंत सिंह जो साबिक वज़ीर ख़ारजा हैं, ज़रा उनकी बातें सुन लें। पाकिस्तान में किसी बंदे ने कोई बात अपनी मुसल्लह अफवाज के बारे की हो तो फिर बताएं ना उनके ख़िलाफ़ कभी कोई बात की हो। इनके मुल्क के अपने लोग, इनके साबिक वज़राए ख़ारजा इनके ऊपर इतनी तनकीद कर रहे हैं और वो ख़ुद कह रहे हैं कि मोदी का दिमाग ख़राब हो गया है। जब भी इलेक्शन आते हैं तो उससे पहले पहलगाम जैसे दूसरे कई वाक़यात जो हैं वो सामने आए, जिससे मोदी की जहनीत का बआसानी अंदाज़ा लगाया जा सकता है। सिंध ताश मुआहदा ना मुअत्तल हो सकता है ना टर्मिनेट हो सकता है। ये इंटरनेशनल लेवल पे हुआ है मुआहदा, और मोदी को इस चीज़ का अंदाज़ा है कि ये मुआहदा अगर मैंने ख़त्म करने की कोशिश की तो पूरी दुनिया मेरे ख़िलाफ़ भी हो जाएगी, और फिर पाकिस्तान एक बार दोबारा जो जवाब देगा शायद वो रहती दुनिया तक याद रखेगा भारत। अब जो मौजूदा सूरत हाल है, इसमें तो भारतीय जो अफवाज हैं वो भीगी बिल्ली की तरह मुल्क के अंदर छुप कर बैठे हुए हैं। किसने वहाँ पर किसी आर्मी चीफ ने कोई बयान दिया है या किसी बड़ी शख्सियत ने कहा है कि हम खड़े हैं पाकिस्तान के खिलाफ? नो, कोई भी नहीं बोला, बल्कि सारे लोग मोदी की ये जो इसकी स्ट्रेटजी है, ये जो इसकी हिकमत अमली है, उसमें लोग बातें कर रहे हैं और इसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं। आपके सामने है सारा। बिल्कुल ऐसे। अब्दुल्ला साहब, कब ये जो मोदी है ये पाकिस्तानी ऑब्सेशन से बाहर निकलेंगे, और इसके साथ साथ कब तक ये चूरन, ये मंजन बेचते रहेंगे? जब भी इंतखाबात होंगे पाकिस्तान पे इल्ज़ाम तराशी करना, पाकिस्तान के खिलाफ बातें करना, मैं पाकिस्तानियों को ये कर दूंगा वो कर दूंगा, ये मंजन आखिर कब तक बिकेगा और क्या बिकेगा भी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए, बात बड़ी वाज़ेह है। बात हमारा मोदी के साथ लड़ाई नहीं है, हमारी चाणक्य के साथ लड़ाई है, अर्थशास्त्र के साथ लड़ाई है। हमारी जो है लड़ाई हिंदुत्व माइंडसेट के साथ है। क्या सिंध ताश मुआहदा जो है उसकी खिलाफ वर्जियां सिर्फ मोदी दौर के अंदर हुई हैं या 1960 से पहले की ये कहानी है? दूसरी बात यह है कि क्या भारत को सरकार वो पाकिस्तान के लिए खैरख्वाही करेगी या के साथ? तो ये बात तो है मेरे ख्याल में, जो भारत के अंदर जो राइट विंग इस टाइम पे है वो डोमिनेट किया उसने, मोदी की शक्ल में वो वहां मौजूद हुआ। हाँ, मोदी के अज़ाइम जो है वक्त के साथ साथ बहुत ज्यादा
جس کو کہا گیا کہ اس کا دماغ بالکل خراب ہو گیا اور سٹیا گیا ہے، دوسرے لفظوں میں جو ہے وہ سٹیا گیا، جو ہے وہ اپنے مس ایڈونچرزم سے باز نہیں آئے گا، اور وہاں کے لوگ جو ہیں وہ اس کا ساتھ دے رہے ہیں پاکستان مخالفت میں۔ یہ بھی یاد رکھیں کہ جب بھی پاکستان مخالفت کا ووٹ ملتا ہے اس کو تو تب ہی جیتتا ہے نا، ورنہ تو نہیں جیتا۔ تو پھر اس کا مطلب ہے کیا عوام کی رائے اس میں شامل ہے یا مودی اکیلا ہے؟ تو پہلی تو بات یہ ہے۔ دوسری بات ہے ورلڈ جو بینک کی بات ہے، تو آپ مجھے بتائیں کہ نہروں کا معاہدہ ہوا، پانی کا معاہدہ ہوا، سندھ طاس معاہدہ، ابھی تک کیا ورلڈ بینک نے یا عالمی دنیا کے اندر جو لوگ میٹر کرتے ہیں خاص طور پہ اس معاہدے کے ساتھ منسلک ہیں، امریکہ اس میں شامل ہے، کیا اس نے جو ہے کوئی نوٹس سرو کر دیا ہے بھارت کو کہ جناب آپ نے پاکستان کا پانی بند کیا، آپ نے انٹرنیشنل معاہدے کی وائلیشن جو ہے وہ اس کے مرتکب ہوئے ہیں، اس لیے آپ کو سزا ملے گی؟ تو کیا ایسا کوئی چیز سامنے آئی ہے؟ اور اگر نہیں آئی تو پھر آپ کو سمجھنا چاہیے کہ ہمیں جو ہے وہ اس ٹائم پہ جس کو کہتے ہیں نا پری میچورلی وکٹری اناؤنس نہیں کرنی چاہیے۔ ہاں ہمیں مشکلات ہیں، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے ہم نے ملٹری فیلڈ کے اندر ایک بہت بڑا کردار ادا کیا، اور ہم نے جو ایک ڈیفینسو سسٹم بھارت کا وہ ایکسپوز کر کے رکھ دیا، ان کے ڈپلومیٹک سسٹم کو نقصان پہنچایا، ان کے سائبر سسٹم کو نقصان پہنچایا، ان کی ساکھ کو نقصان پہنچایا، ان کے جو ہائر ڈریمز تھے ان کو توڑ کے رکھ دیا، اور ان کا جو دنیا کے اندر امیج تھا اس کو ٹارنش کر کے رکھ دیا۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ لیکن اس سب کے باوجود ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ بھارت اس ٹائم پہ بھی ایک گروئنگ اکانومی ہے۔ بھارت کا ایک خطے میں کردار جو ہے وہ امریکہ نے بنایا تھا، وہ ٹوٹے گا، وہ اتنی جلدی نہیں ٹوٹے گا۔ ٹھیک ہے اور اسی کا غرور ہے اسے، اور اسی کا غرور ہے کہ وہ اپنی شکست کا بدلہ اس طرح سے اتارنے کی کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان پہ پھر الزام تراشی کی مودی کی جو حرکتیں ہیں۔ عادل صاحب، ترجمان دفتر خارجہ نے شدید الفاظ میں اس کی مذمت کی ہے، اور جو مودی کا بیان ہے یہ کہا ہے کہ یہ عالمی امن کو ایک خطرہ ہے۔ کیا مودی کی طرف سے کوئی مس ایڈونچر ہو سکتا ہے؟ کیونکہ وہ بار بار آپریشن سندور کی جب بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یہ آپریشن ابھی ختم نہیں ہوا ہے۔ دیکھیں وہ تو اب کھسیانی بلی کھمبا نوچے والی مثال ہے مودی کی۔ وہ تو اب صرف زبانی لفظی جو ہے وہ بیان بازی کر سکتے ہیں، وہ دھمکیاں دے سکتے ہیں۔ عملاً تو جو انہوں نے کیا تھا اور جس طرح کا جواب ان کو ملا اس کے بعد تو میرا نہیں خیال ہے کہ مودی دوبارہ کوئی ایسی جرأت کرے گا۔ اور پھر جو انٹرنیشنل ایک پریشر بلڈ ہوا اس ساری صورتحال کے بعد، اب آپ یہ دیکھیں کہ اتنا عرصہ گزر گیا ہے، پہلگام کے حوالے سے نہ کوئی انویسٹیگیشن کا کوئی معاملہ سامنے آیا، نہ مودی نے حکومت جو ہے وہ نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا کے سامنے کوئی ایویڈنس جو ہے وہ پیش نہیں کر سکی۔ تو وہ یہ ساری چیزیں، اور پھر یہ جو جس قسم کی اسٹیٹمنٹ مودی کی طرف سے آج آئی ہے، یہ بیسیکلی جیسے یو این دفتر خارجہ نے کہا کہ یہ یو این چارٹر کی جو ہے وہ خلاف ورزی ہے۔ تو پاکستان بالکل پاکستان کو اس کے اوپر جو ہے سفارتی محاذ کے اوپر اس کو ٹیک اپ کرنا چاہیے۔ مودی صرف بیان بازی کرے گا، وہ صرف اپنے جو ووٹر کے سامنے ایک جیسے کہتے ہیں کہ وہ ایک بیانیہ بنانے کی وہ کوشش کر رہا ہے، کیونکہ وہ پہلے ناکام ہو چکا ہے۔ جس طرح کا ماحول وہاں پر پیدا کیا گیا تھا، لگتا تھا کہ جیسے وہ پاکستان کے اوپر قبضہ کر لیں گے، اور پھر اس کے بعد جتنی امبیرسمنٹ جو ہے وہ ہوئی ہے، آپ دیکھیں کہ انڈینز جو ہے وہ اب اس طرح سے حمایت نہیں کرتے مودی کے بیانیے کے اندر۔ تو ایک انڈیا کے اندر ایک آوازیں اٹھنی شروع ہوئی ہیں کہ پاکستان ایک چھوٹا ملک، اکانومی کے حساب سے چھوٹا ملک، دفاعی لحاظ سے پاکستان جو ہے اس کی صلاحیت انڈیا سے کم تھی، لیکن جس طرح سے پاکستان نے رسپانس دیا، جس طرح سے پاکستان نے اپنے ہتھیاروں کو انڈیا کے خلاف استعمال کیا، اس کے بعد بہت سارا کچھ جو ہے وہ ریجن کے اندر تبدیل ہو گیا ہے۔ ٹھیک ہے واقع صاحب، سوال یہ ہے کہ بھارت ہمارا ہمسایہ ملک ہے، ہمیشہ پاکستان نے امن کی بات کی ہے، دوستی کی بات کی ہے، اور ہمیشہ پہل بھی کی ہے۔ اگر بھارت جو ہے یہ اکھنڈ بھارت اور ہندوتوا نظریے سے باہر نکلے تو آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں بھارت سے؟ میرا تو خیال نہیں ہے کہ یہ کبھی بھی پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنے کے خواہاں ہوں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ مودی جیسے لوگوں کی ساری سیاست کا دار و مدار جو ہے
وہ پاکستان دشمنی پر ہے۔ بھارت میں جو بھی حکمران آیا، جو بھی پولیٹیکل پارٹی آئی، اس نے دیکھا کہ میں اگر پاکستان کے خلاف ہم باتیں کریں گے اور پاکستان مخالف تحریکیں چلائیں گے اور اس طرح کے پروپوگنڈے کریں گے، یہ دشمنی کی فضا جو ہے اس کو مزید بڑھائیں گے تو اپنا چورن بیچ پائیں گے، اپنا چورن بیچیں گے، اور جو ہندو قوم ہے، جو ہندوستان کے لوگ ہیں، ان میں سے جو میجورٹی ہے وہ ان کا ساتھ دے گی۔ اچھا، اس مخالفت اور اس دشمنی کو ہی تو انہوں نے بیس بنایا ہوا ہے۔ ورنہ آپ دیکھیں کہ آج جو کچھ مودی نے کہا ہے، پاکستان اگر اس تقریر کے اس حصے کو لے کر پوری دنیا میں جا کے ہر فورم پہ دکھائے جہاں وہ کہتا ہے سکھ چین سے زندگی جیو، روٹی کھاؤ، ورنہ میری گولی تو ہے ہی، یہ اتنی بڑی سٹیٹمنٹ ہے، کیا اس کا خیال ہے کہ پاکستان کے نوجوان ہیں ان کے اندر اگریشن نہیں آئے گا؟ پھر کہیں گے کہ پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ ہمارے مخالف باتیں کرتے ہیں۔ اس سٹیٹمنٹ کے بعد پاکستان کا ہر شخص، ہر نوجوان یہ سمجھ گیا ہے کہ مودی ہی اصل دشمن ہے، وہ پاکستان کا ہی نہیں، وہ اپنی قوم کا بھی دشمن ہے۔ جو حکمران اپنے ملک کو، اپنے عوام کو اس طرح بھڑکاتا ہے اور ہر وقت اس کو جنگ کی آگ میں جلانا چاہتا ہے، وہ وہاں کا حکمران بہتر نہیں ہو سکتا۔ عبداللہ صاحب دیکھیں، ایک طرف دہشت گردی کی بات کرتا ہے مودی، بات یہ کرتا ہے کہ پاکستان دہشت گردی پھیلاتا ہے، اور دوسری طرف گولیاں چلانے کی بات کرتا ہے کہ اگر آپ سکھ چین سے بیٹھیں، کھائیں پئیں، ورنہ میری گولی تو ہے نا۔ اگر اس واقعی سٹیٹمنٹ کو ہم دیکھیں تو یہ تو واضح کرتی ہے کہ دہشت گرد آخر ہے کون۔ دیکھیں، جو بات یہ ہے کہ پہلی بات یہ ہے کہ اس کی سٹیٹمنٹ کو سمجھنا بڑا ضروری ہے۔ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ روٹی شوٹی کھاؤ ورنہ میری گولی تو ہے، وہ اپنے لوگوں کے لیے بول رہا ہے، اور وہ یہ بتانا چاہتا ہے کہ میں خودکشی کر لوں گا کسی اور وقت کے اندر، آنے والے وقتوں میں جو ذلت اس کی ہوئی ہے۔ لیکن اس سے ہٹ کے دیکھیں، اس نے ڈھاکہ کے اندر کھڑے ہو کے کہا تھا نا کہ میں نے پاکستان کو توڑنے میں کردار ادا کیا۔ ہم نے اس کے اوپر مقدمہ قائم کیوں نہیں کیا؟ اس کو ابھی تک کلبھوشن کو ہم نے کس لیے رکھا ہوا ہے؟ شو پیس رکھا ہوا ہے۔ ایک آدمی ہے، اس نے دہشت گردی کی ہے، اس کو پھانسی کیوں نہیں چڑھائی جاتی؟ میرے خیال میں چڑھا دینی چاہیے۔ دوسری بات جو ہے، وہ جو پاکستان اور بھارت کے درمیان میں ایک چھوٹا موٹا جو پردہ تھا موجود جہاں ایک لحاظ کا، وہ اب ختم ہو گیا۔ پاکستان کو پتہ چل گیا کہ بھارت جو ہے وہ کوئی 9 فٹ جو ہے وہ اونچا نہیں ہے، وہ بلکہ پاکستان سے چھوٹے قد میں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ بھارت کی فوج کو بھی سمجھ آ گئی کہ پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ پنگا اچھا نہیں ہوگا۔ اس لیے تیسری بات جو اس کے اندر ہے وہ یہ ہے کہ نریندر مودی جو ہے ہی شوڈ بی چارجڈ فار دا کرائمز اگینسٹ ہیومینٹی۔ دا بچر آف گجرات ہیز ٹرنڈ انٹو دا بچر آف انڈین پنجاب۔ اس نے انڈین پنجاب کے اوپر میسائل اٹیک کیا ہے، جس کے اندر اس نے مائنورٹی سکھ کو جو ہے وہ 6 بیلسٹک میسائلوں سے جو ہے حملہ کیا۔ کوئی دنیا میں اس پہ کیس کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ پھر اس کے جو کرائمز اگینسٹ ہیومینٹی ہیں، آپ یہ دیکھیے کہ وہ ایکسپورٹ آف ٹیررزم کر رہا ہے کینیڈا کے اندر، قطر کے اندر، اور اس کے بعد جو انگلینڈ میں، امریکہ میں، اور وہاں پروو ہو رہا ہے۔ امریکن عدالت کہہ رہی ہے کہ امت شاہ کے ٹریسز مل رہے ہیں۔ بالکل ایسے ہی ہے، بڑی بات ہے۔ تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ بھارت کو اب جو ہے انٹرنیشنلی آئسولیٹ کرنا ہمارا مقصد ہے۔ پاکستان کے پاس جو ٹھیک ہے، اور سفارتی محاذ کے لیے کمیٹی بھی وزیر اعظم صاحب نے بنا دی ہے۔ ہمارا اگلا ٹاپک یہی ہوگا، ابھی ہمیں بریک پہ جانا ہے، بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے کہ پاکستان کس طرح سے سفارتی محاذ پر اپنے پنجے گاڑے ہوئے ہے۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین۔ نہ صرف جنگی محاذ بلکہ سفارتی محاذ پر بھی اگر پاکستان کی بات کریں تو جارحانہ سفارتکاری کا سلسلہ جاری ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ترکیہ اور ایران کے بعد آذربائیجان پہنچ گئے ہیں، اور اگر بلاول بھٹو کی بات کریں تو جون سے وہ یورپ کے دورے پر نکل رہے ہیں، جہاں پہ وہ بھرپور سفارتکاری کریں گے۔ عادل صاحب، یہ جو حالیہ کشیدگی ہے یا حالیہ جو صورتحال ہے، اس کے تناظر میں مضبوط سفارتکاری کتنی زیادہ ضروری ہے؟ دیکھیں، پہلی دفعہ ایسا محسوس ہوا ہے کہ ایک جو ہماری سفارتکاری ہے وہ بہترین سفارتکاری ہے، ٹیم ورک جو ہے وہ بہترین ٹیم ورک ہے، ملٹری اور جو سول قیادت ہے وہ ایک پیج پر ہے۔ ایران اور ترکیہ جا کر وہاں پر ان کے حکمرانوں کا جو ہے وہ شکریہ ادا کرنا، کیونکہ ان ممالک نے براہ راست پاکستان کے اس سارے معاملے کے اندر جو ہے وہ
ताउन किया था। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि भारत जो है वो मुसलसल जंग में भी नाकाम हुआ और सफारती सतह पर भी जो है उसको नाकामी का सामना है। और पहली दफ़ा हमने देखा है कि रीजन के अंदर एक बड़ा मुल्क होने के बावजूद रीजन के अंदर जो है वो अजारादारी के ख्वाब रखने के बावजूद भारत को उसके दोस्त ममालिक ने भी जो उसका बयानिया जो है वो कैरी नहीं किया। और जितने भी हमने देखा, इवन रशिया और जो जितने सराउंडिंग में जितने उसके इर्द गिर्द मुल्क हैं उसकी तरफ उनकी जो है भारत के साथ कोई ताल्लुकात बेहतर नहीं है। और अब पाकिस्तान के पास एक नादिर मौका है कि वो जो सार्क की तंजीम है उसको एक्टिव करे, क्योंकि बांग्लादेश का जो है वो भारत के हवाले से रिजर्वेशन है, नेपाल की है, भूटान की है, श्रीलंका की है। तो पाकिस्तान इंडिया उस को एक साइड पे करे और बाकी जो सार्क ममालिक है उनको एक्टिव करे, ताकि एक प्रेशर जो है वो इंडिया के ऊपर बिल्ड कर सके कि पाकिस्तान जो है वो सिर्फ अकेला नहीं है, तमाम जो हमसाया ममालिक हैं वो उसके साथ है। फिर जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ देखने को आई है कि पाकिस्तान के और अफगानिस्तान के मामला जिस तरह से कशीदा थे, लेकिन हम पिछले कुछ अरसे के अंदर देख रहे हैं कि मुसलसल जो है वो एक राब्ते का जो फुकतान था वो ख़त्म हो चुका है। पाकिस्तान के अफगानिस्तान के साथ मामलात में बेहतर हो रहे हैं। उसमें चाइना का रोल बहुत इम्पोर्टेंट है। एक सालसी हम देख रहे हैं कि वो जो हो रही है। तो अगर ये सारा रीजन जो है उसके पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात जो है वो बेहतर हो जाएंगे तो ये उतना ही भारत के लिए जो है वो जो है सूरत हाल मुश्किल हो जाएगी। और वो जो उसका ख्वाब है इलाके में अजारादारी कायम करने का, वो उसमें खुद शर्मिंदा ताबीर भी बिल्कुल ऐसे ही है। वागा साहब, मुंह की खानी पड़ेगी। वागा साहब, अगर हम कंपेयर करें पाकिस्तानी सिफारतकारी और भारतीय सिफारतकारी को, तो आप किस तरह से दोनों का कंपैरिजन करते हैं? और अगर हम राहुल गांधी की बात करें तो वो तो मोदी सरकार को कह रहे हैं कि बहुत नाकाम सिफारतकारी की जा रही है, और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि जो पॉलिसी बनाई है वो भी बिल्कुल फ्लॉप है। एक तो सबसे पहले आप देखें कि पाकिस्तान के सफारतकारों के पास बहुत भारी ऐसे पॉइंट्स हैं, ऐसे वैलिड पॉइंट्स हैं जिनसे वो पूरी दुनिया में पाकिस्तान का फेस जो है उसको बेहतर कर रहे हैं। अब वो कौन से? देखिए, सबसे पहले तो पूरी दुनिया को ये बताया जा रहा है कि पहल की भारत ने और पाकिस्तान ने सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा किया। ये जो कई लोग यहाँ बैठ के बातें करते हैं ना कि जब भारत ने मिसाइल मारे पाकिस्तान के अंदर और नुकसान किया और ये किया और वो किया, तो उसी वक्त वापस उसका जवाब क्यों नहीं दिया गया और उसी तरह मिसाइल का जवाब मिसाइलों से देते। देखिए, ये होती है स्ट्रेटजी, ये होता है तरीक़ाकार। अब पूरी दुनिया में हमारे सफारतकार, हमारे जो इम्पोर्टेंट लोग हैं, वो जाके ये बता रहे हैं कि आप रिकॉर्ड देख लें, आप जहाँ से मर्जी सबूत ले लें कि पहले जो हमारे ऊपर हमला किसने किया है, भारत। फिर भी पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा किया और इंतज़ार किया कि अब देखते हैं भला और क्या करते हैं। ये एक अच्छे हमसाए होने का बहुत बड़ा सबूत है। लेकिन भारत अपनी शर्मगिरी से बाज ना आया, और जब भारत ने बार बार ड्रोन पाकिस्तान के ऊपर हमले के लिए भेजे और ड्रोन के ज़रिए उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर ज़्यादा नुकसान करने की कोशिश की, तो उसके बाद पाकिस्तान ने उसका जवाब दिया। पूरे दुनिया के अंदर इस वक्त पाकिस्तान की सफारतकारी इस कदर कामयाब साबित हुई है कि आप देख लें, कोई एक मुल्क भी भारत को सपोर्ट करने को तैयार नहीं है। इस वक्त भारत को पाकिस्तान की सफारतकारी ने बिल्कुल अकेला कर दिया है। उनकी टीम ही अभी तक प्रॉपर नहीं बन बिल्कुल ऐसे। अब्दुल्ला साहब, आपको भी लगता है कि भारत आइसोलेशन का शिकार नजर आ रहा है, और वो जो सिफारती टीम बनाई है उसको जो लीड कर रहा है उस पर भी क्वेश्चन मार्क है, और इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि अपने ही लोग तनकीद का निशाना भी बना रहे हैं, लेकिन व्हेन इट कम्स टू पाकिस्तान तो सब एक लाइन पे, एक पेज पे हैं। देखिए, जहां तक पाकिस्तान का मामला है, पाकिस्तान में बेहतर यह है कि कुछ टेक्नोक्रेट्स जो हैं और साबिक फौजी जो हैं उनको भी शामिल कर लिया जाए, तो मजीद इसके अंदर निखार पैदा हो सकता है। ठीक है। और क्योंकि जाहिर है उसमें बिलावल साहब हैं और उनकी जो साथ शहरी रहमान हैं, साथ जो है हिना रब्बानी साहिबा हैं, ये वो लोग हैं जो जाहिर है पार्टी चेयरमैन के तौर पर जाहिर है एक हद तक ही बिलावल साहब के साथ डिफर कर सकेंगे। लेकिन आई स्टिल बिलीव, आई होप फॉर द बेस्ट
लेकिन साथ ये तो मेरी सजेशन थी। जहां तक भारत की बात कर लेते हैं, देखिए भारत के अंदर जो है उनकी जो डिप्लोमेटिक एफर्ट थी मादी के अंदर वो काफी मजबूत साबित हुई हैं, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन इस सब के बावजूद मौजूदा सूरत हाल में भारत का किरदार जो है बुरी तरीके से मुतासर हुआ है, और भारत को जो एक रोल जो दुनिया देना चाहती थी इस रीजन के अंदर, वो आप मेरे ख्याल में वो डबल सोचना शुरू हो गए हैं कि भारत क्या इस काबिल भी है या नहीं है। दूसरी बात इसके अंदर जो मेरे ख्याल में वो हमें अपने मामलात को देखना है, हमारी मिलिट्री स्ट्रेटेजी जो इस टाइम पे है, जो अभी जिक्र किया गया, हमने जो जवाब देना था वो हमने देना था, वो हमें मालूम था कि क्या देना है, लेकिन उनकी मर्जी पे नहीं देना था, अपनी मर्जी से देना था, अपनी जगह का तयन करना था और अपने वक्त का तयन करना था। आज पाकिस्तान की जो मिलिट्री स्ट्रेटेजी है वो दुनिया के वॉर कॉलेजेस के अंदर पढ़ाया जाना शुरू हो गई है। लोगों को बता दिया गया है, अफसरों को, कि जनाब इसके ऊपर पेपर लिखें कि हाउ कम। ठीक है, यानी ये कहना गलत नहीं होगा कि भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ जो झूठी स्ट्रैटेजी बनाने की कोशिश की थी वो अब खुद भारत के गले की हड्डी बन गई है। नाज़रीन, हमें ब्रेक पे जाना है, ब्रेक से वापस आएंगे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आखिर क्या करना चाह रही है, अगला लाहे अमल उनका क्या होगा और पार्टी के अंदर चल क्या रहा है, इस पर बात करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात करते हैं। अलीमा खान साहिबा जो कि बानी PTI की हमशीरा हैं, वो ये बात कर रही हैं कि आएँ हमारे साथ बैठें, हमारे सामने बैठें और बताएं कि बानी PTI ऐसा क्या करें कि आप उन्हें रिहा कर दें। साथ ही साथ हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक तहरीक का भी ऐलान किया है, फिर बानी PTI की रिहाई का भी मामला है। मामलात इस वक्त किस जानिब जाते हुए दिखाई दे रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर आखिर चल क्या रहा है और अलीमा खान साहिबा की जो गुफ्तगू है उससे क्या नतीजा अखज़ करने की कोशिश करें। वाक़ई साहब, आपकी टेक लेना चाहूँगी पहले। अच्छा देखिए, हम कल भी इस बात पे डिस्कस कर रहे थे। एक चीज़ तो मैं आपको वाज़े कर दूं कि अलीमा खान ने आज जो भी बात की है वो 100% इमरान खान से पूछ के उनकी मर्ज़ी से की है। आज उनकी मुलाकात के बाद दोनों बहनें जब बाहर आईं तो अलीमा खान का आज लहजा बिल्कुल मुख्तलिफ था पहले से, बल्कि पूरी PTI का जो रवैया है आज उसको मैंने मुख्तलिफ पाया। अलीमा खान के चेहरे पे वो एतमाद और वो जो एक पहले एक चीज़ तारी होती थी वो नहीं थी। आज उसने, मैं ये देख रहा था कि उसने एक रिक्वेस्ट, एक इल्तजा की सूरत में वो बात कर रही थी कि आएँ हमसे बैठें कि आप क्या चाहते हैं, आपकी क्या डिमांड्स हैं जो हम पूरी कर दें और बानी PTI जो है वो बाहर आ जाए। सूरत हाल असल में ये है कि PTI ने वो तमाम तरीके आजमा लिए, उनको अदलिया से जो उम्मीदें थी, मैं वाज़े तौर पे आज ये बात कह रहा हूँ कि वो उम्मीदें उनकी पूरी नहीं हुई। अच्छा। उन्होंने एजिटेशन करके देख लिया, मुजाहरे करके देख लिए, बहुत बड़ा मॉब लेके आए, आपने देखा अली अमीन गंडापुर ने इतना कुछ किया, लेकिन फिर भी बानी PTI की रिहाई ना हो सकी। लोग इस्लामाबाद तक गए, लोगों ने बहुत एहतजाज किया। आखिरकार PTI इस बात पे अब ये समझ गई है कि सिवाय मुज़ाकरात के, बैठ के बात करने से मामलात हल करने के तय करेंगे बैठ के एक मेज़ पे सब के सामने। अब उसमें वो कौन कौन शामिल होते हैं ये वक्त बताएगा, लेकिन अलीमा खान ने एक बात बार बार की है कि हम सब के सामने बात करेंगे, हम छुप के या बैक डोर पे कोई बात नहीं करेंगे। जो हमारी डिमांड हमारी होगी और उनकी होगी वो टेबल पे बैठ के सारे अवाम और दुनिया के सामने हो। ठीक है वाक़ई साहब, आप बॉडी लैंग्वेज की बात कर रहे हैं अलीमा खान साहिबा की, क्या हम सुनवा सकते हैं अलीमा खान साहिबा की गुफ्तगू? जी ज़रूर, देखें जी ज़रा आप देखें वो क्या कह रही हैं। अलीमा खान साहिबा की गुफ्तगू सुन ली आदिल साहब, इनकी बॉडी लैंग्वेज, इनके कहने का अंदाज़ और जो ये बात कर रही थी, जूम आईनी थी या ये वही बात कर रही हैं जो कहना चाह रही हैं? जी, जो सियासत है उसमें जो मुनासिब फ़ैसला है वो वक्त पर किया जाए तो ही उसका फ़ायदा होता है। तहरीक इंसाफ ने जो मेरे ख्याल में जो है वो वक्त ज़ाया कर दिया। इस वक्त जो हालात मुल्क के अंदर हैं, जो हमारे सराउंडिंग में जो पोजीशन है, और उसके बाद नामुमकिन लगता है कि अभी इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इमरान खान या तहरीक इंसाफ के किसी प्रेशर में आएगी या उनसे किसी स्टेज के ऊपर कोई बात उनकी सुनने के लिए तैयार होगी या उनकी कोई बात मानने को तैयार होगी या उनको कोई स्पेस देने को तैयार होगी। तो ये वक्त जो था अब वो था आज से कोई 8 महीने साल पहले जब वो इस्लामाबाद एहतजाज लेके आ रहे थे 26 नवंबर को, उस वक्त की सिचुएशन में और इस वक्त की सिचुएशन में जो है वो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो तहरीक इंसाफ
کو اب انتظار کرنا پڑے گا کہ کب اسٹیبلشمنٹ کا موڈ بنے گا کہ وہ ان سے بات کرے. اب تحریک انصاف اسٹیبلشمنٹ کے آگے جو ہے وہ لیٹنے کی کوشش کر رہی ہے تو اس کا ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا سیاست کے تو اندر. عادل صاحب یہ جو تحریک کا اعلان کر رہے ہیں بیٹھ کے بات کریں صاحب, یہ ایسی باتیں جو ہے نا وہ دیکھیں کہ جو تحریک کی بات کر رہے ہیں وہ تو اب میرا نہیں خیال ہے جو 26 نومبر کو جو کچھ ہوا اس کے بعد اب تحریک کا جو غبارہ ہے اس میں سے ہوا نکل چکی ہے. اور جو اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز میں آپ کو بتاؤں وہ یہ ہے کہ جس چیز کے اوپر سب سے زیادہ عمران خان تنقید کرتے تھے وہ خاندانی سیاست تھی. آج علیمہ خان نے یہ بالکل کلیئرٹی کے ساتھ کہا ہے کہ آئیں بہنوں کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں. حالانکہ پارٹی کے چیئرمین بھی ان کے ساتھ تھے, پارٹی کی باقی قیادت بھی جو ہے ان کے ساتھ تھی. تو وہ ایک قسم کا جو خاندانی سیاست کا رنگ ہے وہ اب تحریک انصاف کے اندر بھی جو ہے وہ نظر آنا شروع ہو گیا. بہنیں براہ راست اسٹیبلشمنٹ سے بات کر کے عمران خان کو منانے کی اور گیو اینڈ ٹیک کی بات کر رہی ہیں. آپ دیکھتے ہیں, میرا نہیں خیال ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کوئی اس کو کوئی ٹھیک ہے عبداللہ صاحب کی رائے جان لیتے ہیں. عبداللہ صاحب, علیمہ خان صاحبہ کی گفتگو آج آپ نے سن لی, جس طرح سے وہ بات کر رہی ہیں, گیو اینڈ ٹیک کی بات کر رہی ہیں, پاکستان تحریک انصاف ملک گیر احتجاج کی بات کر رہا ہے, پھر بانی پی ٹی آئی کی رہائی کا بھی معاملہ ہے. آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں, کیا اگلا لاہے عمل پاکستان تحریک انصاف کا ہوگا اور کیا ان کے لیے فائدہ مند ہوگا یہ لاہے عمل؟ تحریک انصاف جو ہے وہ ہمیشہ ہی دیر کر دیتی ہے, اور مودی اور تحریک انصاف کی قیادت کی جو دن ہیں وہ میرے خیال میں گنے جا چکے ہیں, یا یوں کہیں کہ وہ اب جو کہتے ہیں نا کہ they have lost the battle already. اس ٹائم پہ پوزیشن آف ویکنس کے اوپر وہ بیٹھے ہوئے ہیں. پوزیشن آف ویکنس کے اوپر جو ہے مضبوط معاہدے نہیں کیے جا سکتے. دوسری بات یہ ہے کہ they have lost their credibility. تیسری بات یہ ہے کہ اس ٹائم پہ جو حکومت اور اس ٹائم پہ ریاست کی پوزیشن ہے وہ بہت مضبوط ہے, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کا جو کرائم ہے وہ اسٹیٹ کے ادارے کے خلاف ہے, اور اسٹیٹ کے ادارہ جو ہے وہ اپنی ساکھ کو بچانے کے لیے ہر حالت میں جو ہے وہ اپنی اس کو رٹ کو انووک کرے گا. تیسری بات جو ایک بہت اس میں اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ آئین اور قانون کیا کہتا ہے, وہ بھی تو یہی کہتا ہے. اور پھر پاکستانی عوام اس ٹائم پہ جس طرح سے انہوں نے پلٹا کھایا ہے, جو دے ہیو ٹرن دا ٹیبلز اپون تحریک انصاف کی جو سوچ اور فکر تھی اس کے خلاف جو ہے انہوں نے بغاوت کر دی ہے اس سوچ کے خلاف جو کہ ایک ہم نے 10 مئی سے پہلے کی دیکھی تھی. لیکن اس سب کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ آپ دیکھیں کہ بڑا ہی امیچور بیہیویئر ہے, یعنی کہ آج کے دن بات ہوتی ہے کہ جی تحریک انصاف کے ساتھ جو ہے وہ ممکن ہے کہ جی خان صاحب کی رہائی جو ہے وہ عید سے پہلے ہو جائے, تو سارے لوگ جو ہے وہ افواج کے حوالے سے اچھی باتیں کرنے لگتے ہیں, اور اگلے دن جب جو ہے کوئی ان کی مرضی کے مطابق بات نہیں آتی, نتیجہ نکلتا, تو وہ اس کے اوپر اچانک جو ہے سوشل میڈیا پہ غلاظت کا طوفان شروع ہو جاتا ہے. یہ بات دیکھیں نا, یو آر پلئنگ گیمز ود دا اسٹیبلشمنٹ. یہ وہ ایسے بہت سارے بچے انہوں نے دیکھے ہوئے ہیں, اور وہ ان بچوں کو جانتے بھی ہیں اور ان بگڑے بچوں کا علاج کرنا بھی جانتے ہیں. ٹھیک ہے عبداللہ گل صاحب, آپ نے ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی کہ وہ بیانیہ جس پہ پاکستان تحریک انصاف کو ناز تھا, وہ بیانیہ جو بک رہا تھا. عادل صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ اس بیانیے میں اب کچھ تبدیلی کی ضرورت ہے کیونکہ عوام کا جھکاؤ کسی حد تک کہیں اور ہو گیا ہے؟ دیکھیں مقبولیت کا جو خمار تھا نا وہ اب تو تحریک انصاف پہ سے اتر گیا ہے, اور آج کی جو گفتگو ہے اس سے بالکل صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ تحریک انصاف جو آسمان پہ تھی وہ اب زمین پہ آ گئی ہے. وہ ابھی ان کو ٹائم لگے گا, تھوڑا سا ان کو رگڑا لگے گا ابھی اور مزید چیزیں صورتحال کے اندر, چونکہ اس وقت جو ان کا بیانیہ تھا اب جو موجودہ حالات میں بہت پیچھے رہ گیا ہے. اور جس طرح سے چیزیں فیلڈ مارشل بن گئے جو ہے عاصم منیر صاحب, اس کے بعد کی جو صورتحال ہے وہ بڑا کلیئر میسج جو ہے وہ تحریک انصاف کے لیے ہے کہ جو پالیسی ہے اس کی آنے والے دنوں میں کنٹینیوٹی ہوگی. تو اگر کنٹینیوٹی ہوگی تو پھر بالکل اس میں کون سی وضاحت کی بات رہ گئی ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ کا جو رویہ ہے وہ قطعی طور پر تحریک انصاف کے حوالے سے اس میں تبدیل نہیں ہوگا. چلے ایک شارٹ آنسر واغا صاحب سے بھی لے لیتے ہیں. واغا صاحب, پھر بانی پی ٹی آئی کی رہائی آپ کو نظر آ رہی ہے؟
دیکھیں بانی پی ٹی آئی کی رہائی اس وقت بہت ساری چیزوں کے ساتھ منسلک ہے. میں ایک بات کا جواب دینا چاہتا ہوں. عبداللہ گل صاحب سے میری درخواست ہے کہ مودی کو اور پی ٹی آئی کو اکٹھے ڈسکس کرنا کسی طرح بھی مناسب نہیں ہوگا، کیونکہ وہ پاکستان کی ایک پارٹی کے سربراہ ہیں یا ایک پارٹی ہے، تو کم از کم ٹھیک ہے وہ ٹھیک ہے انڈیا ٹھیک کی ہے پارٹی کے ساتھ ٹھیک ہے، اس کو بالکل نہ ملائیں. بالکل ٹھیک ہے، اور اس بالکل وقت ٹھیک ہے. PTI واقع صاحب نے ہمارا ان کا پورا ساتھ دیا ہے، ٹائم شارٹ ہے. ناظرین میرے پینل کی رائے آپ نے جان لی ہے، انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.